बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आमिल शाकिर अली शाकिर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों मेरी अल्लाह पाक से ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर व अफियत से रखे, आमीन। तो दोस्तों आज जो मैं आपके लिए एक अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ ये है चिल्ले की हकीकत कुरान से। आमिल के लिए चिल्ला क्यों ज़रूरी है? कौन से लोग चिल्ला नहीं कर सकते? हर किस्म के चिल्ला में 100% कामयाबी की गारंटी। आमिल के लिए चिल्ला क्यों ज़रूरी है? आज का मेरा मौजू भी यही है कि चिल्ला क्या होता है, चिल्ला क्यों ज़रूरी होता है, किसी आमिल के लिए चिल्ले की कितनी अहमियत है। तो प्यारे नाजरीन, चिल्ला 7 दिन, 21 दिन या 41 दिन का होता है। अमलियात की दुनिया की ये एक नहायत ही ज़रूरी चीज़ है। चिल्ला करने का जो मकसद होता है कि आप जिस अमाल पर चिल्ला कर रहे हैं इसका जो असर है वो आपने अपने अंदर लेना होता है। वो असर अल्लाह पाक के किसी इस्म मुबारक का हो सकता है, मुअक्कलात का हो सकता है, जन्नात का हो सकता है, तवीज़ात का हो सकता है, पढ़ाई का भी हो सकता है। जिस अमल के पास जिस चीज़ का ज़्यादा असर होगा वो इतना ही तेज़ काम करेगा। तो प्यारे नाजरीन, अब ये जानना ज़रूरी है कि ये जो असर होता है ये आमिल के जिस्म में किस जगह होता है। तो यहाँ मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि असर आमिल के अमल के मुताबिक जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में होता है। कभी ये आमिल के दिमाग में घर कर लेता है, कभी सीने में, कभी ज़बान में और कभी हाथों में होता है। जब आमिल किसी मरीज को पढ़ाई करके फूंक मारता है, दम करता है, तो उस आमिल का अमल जो है वो इसके जिस्म से निकल कर मरीज के जिस्म के अंदर मुंतकिल हो जाता है, जिससे मरीज अपने आप को बेहतर महसूस करने लग जाता है और वो सेहतयाब हो जाता है। और यहाँ मैं आपको ये बात भी बताता चलूँ कि चिल्ला इसलिए ज़रूरी होता है कि इस अमल का असर आमिल के जिस्म के अंदर जज़्ब हो जाए। 7 दिन, 21 दिन या 41 दिन आमिल अमल करता है तो आमिल जो भी अमल करता है वो इसके जिस्म में असर करता रहता है और इसके जिस्म में जज़्ब होता रहता है। 7 दिन, 21 दिन या 41 दिन अमल जो है वो कंप्लीट तौर पर आमिल के जिस्म में जज़्ब हो जाता है। अक्सर हमारे जहन में ये सवाल आता है कि चिल्ला कितने दिन का होता है। तो प्यारे नाज़रीन, आपको मैं यहाँ इस बात की भी वजाहत कर दूं कि चिल्ला मुख्तलिफ अमाल के हिसाब से 7 दिन, 21 दिन और 40 दिन का होता है, लेकिन सबसे जो बेहतर चिल्ला है वो 40 दिन का है। और कुछ रूहानी चिल्ले 3 दिन के भी होते हैं। तो कुछ दोस्तों ने ये सवाल भी पूछा है कि आमिल अपना अमल जो है वो किसी दूसरे को शिफ्ट कर सकता है। तो जी हाँ, तो उसके बहुत सारे तरीके हैं। नंबर 1, किसी भी शख्स को इस अमल की इजाज़त देना, इसके बाद वो शख्स खुद ये अमल कर सकता है। नंबर 2, किसी को अमल अता करना, मतलब कि अपने पूरे अमल का असर किसी को दे देना, ये चीज़ आमिल के इख्तियार में होती है। तो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल था कि चिल्ला कौन से लोग कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि चिल्ला हर उम्र के अफराद कर सकते हैं, इसमें उम्र की कोई कैद नहीं है। तो यह मैं आपको बताता हूँ कि कौन से लोग चिल्ला नहीं कर सकते, लेकिन चंद शराइत ज़रूरी है। इसको कोई ऐसा अफराद ना करे जिसको बवासीर की शिकायत हो, और वो भी अफराद ना करे जिनका कोई जिस्म का हिस्सा कटा हुआ हो या मजूर हो, और वो भी ना करे जिसको किसी किस्म के दौरे पड़ते हों, क्योंकि इससे इसकी जान भी जा सकती है। और इसको वो इंसान भी ना करे जो वक़्त की पाबंदी ना कर सकता हो। ख़वातीन के लिए ज़रूरी हदायत है कि वो भी चिल्ला इस वक्त तक ना करें जब तक वो बालिग हैं। जब इनके अयाम के दिन 40 या 45 साल के बाद पूरे हो जाते हैं फिर वो चिल्ला कर सकती हैं, लेकिन इसके लिए भी शर्त यह है कि इस खतून का पाक साफ होना, नेक होना, नमाजी परहेज़ी होना ज़रूरी है। मर्दों के लिए है कि जिनको कतरों का प्रॉब्लम हो या पेशाब प्रॉब्लम हो, जो पाक साफ ना रह सकते हों, वो भी चिल्ला कशी से परहेज करें। तो ऐसे लोगों से मैं अर्ज करता हूँ कि इन चीज़ों से दूर रहें और ऐसे लोग भी चिल्ला कशी ना करें जो कमज़ोर
دل کے مالک ہوں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ڈرتے ہوں، وہ چلہ کشی کی طرف دھیان بھی نہ دیں تو ان کے لیے بہتری ہوگی۔ اور وہ لوگ بھی چلہ کشی نہ کریں جن میں کوئی برائی ہو، زانی ہو، شرابی ہو، یا کسی قسم کا بھی کوئی نشہ وغیرہ کرتے ہوں، یا وہ ایسے برے کام کرتے ہوں جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع کیا ہو۔ اگر ایسے لوگ چلہ کشی کرتے ہیں تو ان کا جو اثر ہے وہ الٹا ہوگا۔ اب میں آپ کو قرآن کریم سے چلہ کی حقیقت بتاتا ہوں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو فرعون سے نجات مل گئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک ڈیمانڈ کی کہ حضور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ حکام دیے جائیں تاکہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اس کا قرب حاصل کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہو جائیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ چلو ٹھیک ہے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں۔ درخواست پیش کی گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ارشاد فرمایا کہ آپ 40 دن تک تمام مخلوق سے علیحدہ ہو جائیں، اور اس میں اللہ پاک نے جو الہام فرمایا، ذکر کا طریقہ یا عبادت کا طریقہ، وہ آپ نے اختیار کیا۔ یہ ہے چلے کی اصل۔ 40 دن کو عموماً بزرگان دین نے بھی اگر کسی کی روحانی صفائی کا ارادہ رکھتے ہوں تو 40 دن کا چلہ تجویز کرتے ہیں۔ تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں مخلوق سے ہٹ کر تنہائی کے اندر جانا ہوتا ہے، جلالی اور جمالی کا پرہیز کرنا ہوتا ہے۔ جلالی پرہیز کا مطلب ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز کھانا پینا یا حاصل کرنا، کوئی بھی ایسی چیز جس سے کسی کو ختم کرنا لازم آئے۔ جیسے آپ گوشت کھا رہے ہیں، ظاہر ہے گائے ذبح ہوگی یا بکرا ذبح ہوگا۔ اگر آپ انڈا کھاتے ہیں تو ظاہر ہے اگر آپ نہ کھاتے تو اس میں چوزا بنتا تو وہ بھی کسی کی جان جانے کا تصور ہے۔ تو جب پرہیز جلالی کا ذکر آئے تو ہر اس چیز کو کھانا چھوڑ دو جو ہے تو حلال پر اس میں کوئی نہ کوئی جان جائے گی، اور جمالی کا مطلب ہے جس میں کوئی جان تو نہیں جائے گی لیکن اگر آپ اس کو کھائیں گے تو وہ آپ کے باطن میں جا کر نفس کے لیے طاقت کا سبب بنے گی اور نفس آپ کے قابو میں نہیں آئے گا، مغلوب نہیں ہوگا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سبزی بھی چھوڑ دو، دالیں بھی چھوڑ دو، پھر کھائیں کیا؟ 40 دن تک 40 روٹی کے ٹکڑے، جو کی روٹی ہو تو سب سے زیادہ بہتر ہے، وہ آپ اپنے پاس رکھ لیں۔ پانی بھی ایسی جگہ سے لیں کہ کسی کا حق نہ مارا گیا ہو۔ دریا سے پانی لے کر اپنے پاس رکھ لیں، جو عام ہوتا ہے وہ لے کر اپنے پاس رکھیں۔ ایک مٹکے میں 40 گلاس پانی، اب روزانہ 1 گلاس پانی اور 1 روٹی کا ٹکڑا اس میں بھگو کر کھائیں اور اللہ کی عبادت اور ریاضت شروع کر دیں۔ نہ کسی سے بات کرنی ہے، نہ کسی کو آنے دینا ہے، اور نہ ہی کہیں آنا جانا ہے۔ جلالی کا بھی پرہیز ہے اور جمالی کا بھی پرہیز ہے، اور 1 روٹی کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے اور تھوڑا سا پانی ہے، اور 40 دن ایسے ہی گزارنے ہیں۔ یہاں سے صفائیاں شروع ہوتی ہیں۔ روحانی صفائی 1 دن گزرتا ہے، 2 دن گزرتے ہیں، 3 دن کے اندر اندر صفائیاں شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ ہم زیادہ کھاتے ہیں، زیادہ پیتے ہیں اور مختلف چیزیں اس قسم کی استعمال کرتے ہیں تو نفس ہمارا شیر ہوتا ہے۔ تو کسی اچھے شخص کی آپ کو صحبت مل جائے اور آپ میں ہمت بھی ہو اور وقت بھی ہو اور آپ یہ سب کچھ کر بھی سکتے ہوں تو کر کے دیکھیں، 1 ہفتے کے اندر اندر آپ ایسی روحانی صفائی محسوس کریں گے جس کی کوئی حد بیان نہیں۔ 40 دن کے بعد جو روحانی صفائی کا عالم ہوگا وہ تو بیان سے باہر ہے۔ تو دوستو اگر آپ یہ سب کچھ اسی طریقے سے کرتے ہیں تو ہر چلہ میں آپ کو 100% گارنٹی ہے کہ آپ کامیاب ہوں گے۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ یہ عمل نہ کرنا چاہتے ہوں، کوئی اور دوست کرنا چاہتا ہو، اس کو اللہ نے ہمت عطا کی ہو تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔